अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे से इमरान रियाज खान साहब का व्लॉग मैंने सुना। उनकी तकरीबन सारी बातों से मैं मुत्तफ़िक हूँ, लेकिन ये बातें तो सभी जानते हैं कि पाकिस्तान को ज़ाहिर है छोटा कंट्री तो नहीं है। 1979 से लेकर अब जो है 2021 आ गया, और इसके साथ साथ पाकिस्तान सब जानते हैं कि इंडिया तो यही चाहता है कि दोनों तरफ से पाकिस्तान को एक सैंडविच की तरह जो है वो पीस के रख दे। और जहाँ तक अफ़गानिस्तान के आम लोगों का ताल्लुक़ है, 40 साल से वो जंग व जदल को देख रहे हैं, और फिर जहाँ से उनको थोड़ी देर के लिए कंफर्ट मिलता है, वो अमेरिकन डॉलर की सूरत में हो या इंडिया की थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट की सूरत में हो, तो वो ज़ाहिर है उन्हीं की गुन गाना शुरू कर देते हैं। जबकि हकीकत बात यह है कि 15 लाख अफ़गानियों का कत्ल रशियन ने किया, 20 लाख अफ़गानी जो है वो अमेरिकन ने मार दिए, शहीद कर दिए। लेकिन अगर पाकिस्तान के किरदार को देखा जाए तो पाकिस्तान ने भी बहुत ज़्यादा सफ़र किया। 40 साल से हम हम अब जाके हम अब खुद बचपन के दूर से लेकर अब हम समझे एक तरह के 45-46 ईयर्स की तरफ हम जाने वाले हैं। हमारी नस्ल जो है, हमारे बच्चे भी जवान हो गए हैं, और हमने बम धमाके और ये दूसरी तीसरी चीज़ें बचपन से सुनते और देखते आ रहे हैं। इन चीज़ों को हमने भी सहा है। पाकिस्तान को अगर ये कहा जाए कि ये बिल्कुल एक तरह से साइड पे हो जाए, तो ये पाकिस्तान ना चाहते हुए भी हम ये नहीं कर सकते। जब तक वहाँ अमन नहीं हो सकता, अमन और सुकून नहीं हो सकता, ये पाकिस्तान में अमन और सुकून नहीं हो सकता। और जहाँ तक गवर्नमेंट के या समझती हूँ कि जो ऊपर लेवल के जो बंदे होते हैं वो हमसे ज़्यादा डीप चीज़ों को समझ रहे होते हैं। अभी जिस तरह ये पाकिस्तान ने मतलब जो रोल प्ले किया है फ़लस्तीन में, इसकी सज़ा भी तो ज़ाहिर देनी है उन्होंने। इंडिया कैसे चाहेगा कि पाकिस्तान का सुकून और इत्मीनान हो जाए और इंडिया पाकिस्तान दोस्त गवर्नमेंट आ जाए। और जहाँ तक अफ़गान तालिबान का ताल्लुक़ है, उसको तो ये कह देते हैं कि ये पाकिस्तान के ज़रिए अगर नरम गोशा रखते हैं, तो ये ज़ाहिर है भी इन चीज़ों उनको हज़म नहीं हो रही ये चीज़। और जहाँ तक कि अफ़गान गवर्नमेंट का ताल्लुक़ है, वो वहाँ से डॉलर्स आते हैं, उनका सारे सिस्टम वगैरह चल रहे हैं, काबुल की हदूद तक उनकी गवर्नमेंट कायम है, और ऑफिशियली ज़ाहिर है दुनिया भर में उनको रिकगनाइज़ किया गया है। जहाँ तक क्रिकेट टीम का ताल्लुक़ है, वो ज़ाहिर है यहाँ उनकी नस्लें पली बड़ी हैं, 40-50 साल से वो इधर ही रह रहे हैं। और जहाँ तक ये वर्ड है जो नमक हराम है, सारे कमेंट्स में कई दफ़ा मैं रीड करती हूँ, लेकिन यहाँ आके मुझे थोड़ा सा इमरान रियाज खान साहब, आप बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और मैं तकरीबन आपके सारे व्यूज़ और तुम्हारे सारे व्लॉग जो हैं वो मैं हमेशा सुनती हूँ। तो यहाँ आके मेरा ख्याल है हमें कम से कम शिकवा कना नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब भी मुसलमान मुसलमान एक दूसरे से जब लड़ते हैं, तो डेफिनेटली कोई पागल तो नहीं होते ना, एक दूसरे से लड़ते हैं। डेफिनेटली वो इश्यूज होते हैं, कोई लैंग्वेज का इशू होता है, कोई पैसे का इशू होता है, कोई तीसरी पार्टी बीच में आके जो है वो गलत फहमियाँ क्रिएट करती है, फिर लड़ पड़ते हैं। लेकिन अगर ये एक सच्चा और होनेस्ट अगर कोई मुसलमान हो, तो वो अपना नुकसान बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन एक बिग काज पे उसकी हमेशा नज़र रहेगी कि नहीं, मुझे अपने से नहीं लड़ना। ये चीज़ जो है वो ये हम मुसलमानों को ज़रूर समझनी चाहिए। एहसान फरामोश है, एहसान फरामोश है। हम क्या ऐसा, हमने कौन सा एहसान उन पे किया है? हमने तो अपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है महाजरीन को वेलकम करने की, वो पूरी की, और हमें इस पे कोई रिग्रेट नहीं है। इसका ठीक है, अगर हमें नुकसान हुआ है तो अल्लाह ताला हमें इसका सिला भी देगा इंशाल्लाह। दूसरी बात ये है कि मक्के मदीने में जब अंसार मदीना ने महाजरीन के लिए जब अपने बाजू खोले थे, तो हमने तो अपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पूरी की है, और इसमें हमें कोई रिग्रेट नहीं है। और दूसरा ये है कि हमने कोई एहसान नहीं किया उन पे, वो हमारे मुसलमान भाई हैं, कोई एहसान नहीं किया। और जहाँ तक उनकी हमसे नाराज़गी का ताल्लुक़ है, बेसिकली अमेरिका और इंडिया वो गैर लोग हैं, उन पे वो क्या नाराज़गी करें। वो तो ज़ाहिर है सीधे सीधे उनको पता है हमारी ओपोनेंट है। गिला भी ज़ाहिर है अपनों से ही होता है, नाराज़गी भी अपनों से ही होती है। तो मैं तो इसको इस सेंस में लेती हूँ। दूसरा ये है कि जहाँ तक लोग कहते हैं कि उनको निकालो बाहर, उनके पासपोर्ट बाहर करो, उनको ये करो, उनको वो करो, ये मुमकिन नहीं है,
کیونکہ پاکستان جو ہے وہ ایک بیسیکلی ہم نے شروع سے پڑھا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. اگر لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کا مطلب کیا، پڑھنے لکھنے کے سوا اس قسم کے نعرے یہاں رائج کیے جا سکتے ہیں، تو یہ نہیں کر سکتے ہم. کیونکہ پاکستان کسی ایک ریس کا ملک نہیں ہے. یہاں پہ ڈفرینٹ ریسز آف مسلمز جو ہیں وہ رہتے ہیں. کشمیری، سندھی، بلوچی، بلتی، پٹھان، بلوچستان، پنجابی، اور اس طرح ہم نے مل کے ایک پاکستان بنایا ہوا ہے. یہ ایک گلدستہ ہے. اگر اور دوسری بات جہاں پہ افغانیوں کا تعلق ہے وہ پٹھان ہے، اور ہمارا جو کے پی کا جو صوبہ ہے وہ تقریباً سارا پٹھانوں کا صوبہ ہے. اب ہم اس میں ڈسکرمنیشن کیسے کریں، کون پٹھان ہے کون افغانی ہے؟ بیسیکلی پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. پاکستان ہے ہی اسلام کا قلعہ. اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور چھوٹی موٹی باتوں پہ نہیں کرنا چاہیے. گورنمنٹ بہتر سمجھ سکتی ہے فیصلے. بہرحال میں اس پہ ایک ایز اے پاکستانی ہونے کے ناطے میں اس کو اپوز کروں گی، اور یہ ورڈ احسان فراموش اور نمک حرام یہ بالکل بھی استعمال نہیں کرنے چاہیے. بس یہ کہنا تھا، اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو، اور دنیا میں امن و سکون قائم رکھے، اور ساری جو بنی ہوئی انسان ہے اس کرونا سے محفوظ رہے. اور جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، پاکستان کچھ فیصلے جو ہے وہ ظاہر ہے مقبول فیصلے نہیں ہوتے جو گورنمنٹس یا آرمی کرتی ہے، لیکن ان کے دور رس نتائج انہیں کو پتہ ہوں گے، ہم کو نہیں پتہ. پاکستان اکیلے بھی ظاہر ہے کوئی موو نہیں کر سکتا. کوئی اکیلے موو کرے گا تو پھر اس کا حشر جو ہے وہ صدام اور قذافی کی طرح ہی ہوگا. پاکستان وہ کہتے ہیں نا، وہ علامہ اقبال کا کلام ہے کہ زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا دور ہے ساز بدلے گئے. اس لیے ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے. اگر آپ کا نقصان ہو گیا، آپ کو برا بھی لگ گیا، اگر میں فرض کرو کہ میں فرض کرو ایز اے میں ہوں، تو میں ظاہر ہے پاکستانی بورن سٹیزن ہوں، اور اگر میں فرض کروں ایز اے فیل کروں کہ میں افغانی ہوں اور میرے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے اور مجھ سے واپس لے لیا گیا ہے، تو میں اگر سچا اور اگر سچی مسلمان ہوں گی تو میں یہ کبھی بھی نہیں کہوں گی کہ جی اب وہ واپس لے لیا تو میں خلاف ہو جاؤں. نہیں، میں ایک مسلمان تو ہوں نا، اور مجھے ہر کنٹری کی، ہر ملک کی جو مجبوریاں ہیں انہیں سمجھنی چاہیے. بیسیکلی یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے. جو آپ کے ساتھ اچھا کرتا ہے اس کی طرف سے اگر تھوڑی بہت سختی آ جائے تو وہ سب سے برا بن جاتا ہے. لیکن جو آپ کے ساتھ بالکل ہی اچھا نہیں کرتا، اس کی طرف سے امید بھی نہیں ہوتی، وہ صحیح رہتا ہے. لیکن جو آپ کے ساتھ اچھا کرتا ہے اس کی طرف سے تھوڑی سی اگر برائی آ جائے یا تھوڑی سی سختی آ جائے تو وہ سب سے ہٹ لسٹ پہ اور برا بن جاتا ہے. تو اسی لیے وہ حضرت علی کا قول اگر ڈیپتھ میں دیکھا جائے، کوئی احسان کیا اس کی شر سے بچو، تو اس میں بڑی معنی ہوتے ہیں. بہرحال آج کی بات یہی تک. کیپ یونٹی بٹوین ٹو مسلمس کنٹری. اور ہم تو امن دیکھنا چاہتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ افغان گورنمنٹ کون ہے وہ بھی افغانی ہیں، افغان طالبان کون ہے وہ بھی افغانی ہیں. نام مختلف رکھے ہوئے ہیں لیکن لوگ تو ایک ہی ہیں نا. مل بیٹھ کے بیٹھے ہیں اور سب کو لچک دکھانی چاہیے. افغان طالبان کو بھی لچک دکھانی چاہیے. وہی بات کہ زمانے کے انداز بدلے گئے، نئے دور ساز بدلے گئے. اس لیے تھوڑا بہت سب کو لچک دکھانی چاہیے. کہ وہ کہتے ہیں نا مسلمانوں کے وسیع تر مفاد میں، وہ جو ہماری گورنمنٹ اکثر بولتی ہے، وسیع مسلمانوں کے وسیع تر مفاد میں دوسرے سے جو بھی مارا جائے گا وہ دونوں طرف جو خون بہے گا وہ تو ظاہر ہے مسلمانوں کا ہی بہے گا، اور دونوں پارٹیاں ہی کمزور ہوں گی. تو اس لیے اس بارے میں سوچنا سمجھنا چاہیے اور سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے. اور گورنمنٹ کی جو خاص طور پہ جو آرمی کی پالیسیز ہوتی ہیں وہ زیادہ ہم سے بہتر جانتے ہیں. انہیں ان کی باتوں کا بھی پتہ ہوتا ہے جو ہمیں نہیں پتہ ہوتی. باقی اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو جو ہے وہ محفوظ رکھے اور سب بنی نوع انسان کو محفوظ رکھے. پاکستان ٹوڈے کی طرف سے اللہ حافظ.